सलाम प्यारे दोस्तों आज आपको ये बड़े खूबसूरत सड़कें, पहाड़ और ये व्यूज़ और ख़ूबसूरत आबादियाँ दिखाएंगे। इस्लामाबाद से आप ये बाराकहू का वो नया बना हुआ है बाईपास कह लें उसको, और ये बड़ा खूबसूरत बना है, जैसे आप कह लें यूरोप स्टाइल है। तो बनाने वालों का भी शुक्रिया। और ये आपका सफ़र जो है वो इससे बड़ा इजी और बड़ा आसान हो गया है। आपने बाराकहू को बाईपास करके आप आगे निकल जाते हैं। तो ये देखते जाएं, और मैं इसके साथ साथ दोस्तों आपसे कुछ और बातें भी करेंगे ताकि ये सफ़र भी आप देखें, इसको भी देखें, एंजॉय करते जाएं और सुनते जाएं कि ज़िंदगी जो है वो हमारी जो ज़िंदगी है हम कैसे इसको जिएं, इसके राज क्या हैं, हकीकत क्या है और उसके असूल क्या हैं। जब बंदा होश संभालता है ना, तो वो उस वक़्त से वो अपने घर में जो है ना वो उसकी परवरिश शुरू हो जाती है। स्कूल जाता है, स्कूल में टीचर जो है उसके साथ जैसे पढ़ाते हैं और प्यार करते हैं और घर वाले भी करते हैं, तो वो बड़ा उसकी बेफिक्री की ज़िंदगी है, स्वाय इसके कि वो छुट्टी का उसको ज़रूर होता है कि वो मुझे छुट्टी कब होगी, छुट्टी का बड़ी खुशी होती है छुट्टी जब आती है। तो वो गुज़ारते गुज़ारते जब आप शादी की एज में पहुंचते हैं, तो उसके बाद आपकी जो ज़िंदगी है उसको हम कहते हैं कि प्रैक्टिकल लाइफ, आपकी ज़िंदगी जो है ना वो प्रैक्टिकल लाइफ शुरू हो जाती है। बड़े हसीन सुहाने ख्वाब होते हैं इंसान के, चाहे वो लड़का हो लड़की हो, कि हम ऐसे ज़िंदगी गुजारेंगे। तो वो ज़िंदगी के फिर वो ऐसी गाड़ी है कि उसमें हचकोले भी हैं, उसमें स्मूथ भी सड़क है, और वो आप चलते हैं, मुश्किलात भी हैं, डेंजरस भी हैं, और खुशियाँ भी हैं। खुशियाँ मैं समझता हूँ ज़रा थोड़ी सी कम ही हैं। जैसे ऐसे ही कह लें कि गुलाब का फूल है तो उसके साथ कांटे और पत्ते ज़्यादा हैं, फूल एक है। तो इस तरह आप अपनी ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, सफ़र शुरू कर देते हैं अपनी ज़िंदगी का। तो इसमें थोड़ा सा मेरे दोस्तों जो है ना वो वो पंजाबी में कहते सुना हुआ है, पंजाबी का एक कोई मुहावरा कह लें, अब्बा अब्बा कहते सा सदा राजी रहते सा, अब्बा अब्बा खुआया तो सुख कोई ना पाया। ये वो ज़िंदगी है जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आ जाते हैं। उस वक़्त आपके ऊपर ज़िम्मेदारियों का बोझ बढ़ जाता है, और आप अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, पहले छोटी उम्र में बच्चे होते हैं तो स्कूल में उनके फ्यूचर के लिए, उसके बाद वो आप बड़े हो जाते हैं तो फिर आप उनकी शादियों की फ़िक्र करते हैं, उनको सेट करने की करते हैं, और आपकी ज़िंदगी जो है वो गुजरनी शुरू हो जाती है। ये 40 साल तक की ज़िंदगी जो है ना आपकी, वो माशाल्लाह समझ लें कि तगो दो, और जवानी की एज भी कह लें, आपकी शादी से लेके 40 साल 45 साल तक आप ना बहुत दौड़ लगा रहे होते हैं। सुबह जाते हैं, शाम को आते हैं, घर में भी इसी तरह ख़वातीन जो हैं वो अपने वो बच्चों को भेजना, लाना, दाना, ये सारा कुछ हो रहा होता है। तो दोस्तों ये ज़िंदगी जो है ना इसी तरह, इसी चीज़ का नाम है। तो जब आप समझ लें कि 50 साल की उम्र में आप पहुंच जाते हैं ना, तो उस वक़्त जो बंदे की होती है ना 40 साल तक, तो उससे पहले तो बंदा कहता है जी हर कोई जो इंसान है उसकी होती है मैं खूबसूरत हूँ, मैं ये हूँ, मैं वो हूँ। तो 50 के बाद जो है ना उसकी कह ले जब ढलान शुरू होती है, वो नीचे जाना शुरू होता है, तो उम्र के साथ उसकी बदसूरती और ख़ूबसूरती का फ़र्क ख़त्म होना शुरू हो जाता है उसका। तो सीन तरीन चेहरे जो जवानी में होते हैं ना, उनको भी जुनियाँ नज़र आने लगती हैं, और सर के बालों का भी वो कह लें पहले वक्तों में कहते थे चांदी झलकती है, तो अब तो बच्चों में भी है। तो अब उसके बाद आप 60 साल की उम्र में पहुंचते हैं। जब 60 साल की उम्र के पहुंचते हैं, तो ये ओहदे, ये जो सीटें बनाई होती हैं बंदे की, ये आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होनी शुरू हो जाती हैं बंदे की। फिर तो वो जिस तरह कहते हैं ना, कोई अच्छी अल्लाह ताला ने किसी को मुकाम पे पहुंचाया हो, अच्छा उसने वक्त गुजारा हो अपने सबॉर्डिनेट के साथ, अपने कुलीग्स के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ,
تو یقین کریں وہ پھر اس کو سکون جو ہے نا، اس کو اس طرف سے سکون ملا رہتا ہے. اس کو یہ ہوتا ہے کہ ہر کوئی بندہ اس کی عزت کرے گا کہ یار یہ کہیں نہ کہیں اس بندے نے ہمارے راستے سے کوئی نہ کوئی ہمارے راستے کے لیے آسانیاں پیدا کی یا کچھ بھی کیا، جو بھی کر سکتا تھا وہ. میرا خیال میں یہ ہے کہ جو بھی جس حیثیت میں بھی بندے کو ہونا چاہیے نا، وہ کوشش ضرور کرے، جتنی اس کی اپنی ہمت ہے اس کے مطابق کوشش کرے کہ وہ اپنے عزیزوں کو، رشتہ داروں کو، دوستوں کو، اہل علاقہ کو، جو بھی ان کا چھوٹا کوئی کر سکتا ہے نا، وہ ضرور کرنا چاہیے اس کو، تاکہ اس کا بڑھاپے میں جاتے ہی نا اس کی رسپیکٹ بڑھ جاتی ہے، کم نہیں ہوتی. اور جو بندے بد دماغ ہوتے ہیں، بدتمیز ہوتے ہیں اور سبارڈینیٹ کے ساتھ ظلم کرتے ہیں، تو یقین کریں کہ وہ بیوروکریٹ بہت بڑی سیٹ پہ بھی ہو، بہت بڑا جج ہو، بہت بڑا افسر ہو، جنرل ہو، کوئی بھی ہو، تو وہ پھر اس کی وہ جب آفس اپنے دور علاقوں میں جاتا ہے نا، دفتر میں دوبارہ یا کوئی، وہ تو نہ کوئی چپڑاسی نہ کوئی چوکیدار اس سے سلام لینا گوارا نہیں کرتے، بلکہ کنی کترا جاتے ہیں. تو یہ زندگی کا ایک راز ہے. لوگوں یہ اس کو سدا نہیں رہنا ہوتا. بندے نے وقت جو ہے وہ درخت کے اوپر بھی آتا ہے، وہ بلکہ یہاں تک کہہ لیں کہ اب یہ لوہا ہے اس کے اوپر بھی وقت آتا ہے. وہ بھی ایک وقت ہوتا ہے، بڑا خوبصورت ہوتا ہے، بڑا جوان، بڑا تگڑا، اور وہ ڈھل جاتا ہے، خاک آتا ہے اس کو. تو 70 سال کی عمر میں جب آپ پہنچتے ہیں تو چھوٹے اور بڑے گھر کا فرق، جیسے کہتے ہیں میں نے تو بھیا کوٹھی لے لی ہے، گھر بنا لیا ہے، تو یہ وہ بھی ختم ہو جاتا ہے اس کا. 70 سال کی عمر میں گھر کا جو ہے نا وہ چھوٹے بڑے کا فرق ختم ہو جاتا ہے. اور کہہ لیں وہ گھٹنوں کی، کمر کی درد، اس کو بیٹھنے کی جگہ چاہیے ہوتی ہے کہ مجھے کہیں بس میں مطلب سکون سے اپنا باقی دن گزاروں. تو اسی طرح آپ کی اور 10 سال آگے جائیں گے تو آپ کہہ لیں گے کہ 80 سال کی عمر میں پہنچیں گے تو یہ پیسے کی جو فراوانی یا بڑی ضرورت اور بڑی ہوتی ہے، وہ آہستہ آہستہ اس کی قدر و قیمت کم ہو جاتی ہے. ضرورت کے لیے تو ہوتی ہے، دعا دارو کے لیے، لیکن اس کی وہ پیسوں کی جو ہوتی ہے نا ایک دکھاوا، وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے پاس اکاؤنٹ میں کروڑوں ہوں یا جیب میں لاکھوں ہوں، اس سے کیا وہ سکھ خرید سکتا ہے اس 80 سال کی عمر میں جا کے بندہ. تو اسی طرح آپ کہہ لیں دوستوں کہ 90 سال کی عمر میں جب مطلب آپ بندہ پہنچ جاتا ہے، اگر اس کو اللہ تعالیٰ کی ذات زندگی دیتی ہے تو اس کے لیے سونا جاگنا ایک برابر ہی ہو جاتا ہے. وہ جاگ کر بھی کیا کرے گا، اور بس وہ نہ پتہ ہے سو کب رہا ہے نہ پتہ ہے جاگ کب رہا ہے. تو ڈاکٹر قدیر اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، بڑے ایک نامور ہمارے وہ ایٹمی سائنسدان تھے. ان کا ایک آرٹیکل میں نے پڑھا تھا، اس میں لکھا تھا 55 سال کی عمر کے اوپر نا بندے کو اپنے لیے جینا شروع کر دینا چاہیے، اپنی ذات پہ خرچ کریں. اور یہ کیونکہ زندگی کے بکھیڑے ہیں، یہ تو چلتے رہے ہیں، اور آپ نے بہت محنت کی ہے زندگی میں، تو کی ہے تو آپ اس کے لیے اپنی زندگی، آپ کو تو ایک دفعہ ہی آنا ہے نا دنیا میں، آپ نے دوبارہ تو نہیں آنا، تو آپ نے چلے جانا ہے، تو اس کو آسان کریں جتنا بھی ہو سکتا ہے. تو دوستو اس میں یہ سبق یہی ہے کہ آج سے آپ اپنی زندگی کے ایک ایک پل کو اللہ کی رضا میں صرف کریں، اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہا کریں. تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا. اپنے والدین کی خدمت کریں، ان کی تابعداری کریں، اور ان کو دکھی نہ کریں. یہ میرا سبق ہے. اس کے بعد اجازت. السلام علیکم.